चलिए जी, सब्र के हवाले से आज हम बात कर रहे हैं, तो मैं सबसे पहला सवाल जो है नाहिद आपा आपसे करती हूँ, असल में सब्र है क्या और कैसे हम अपने अंदर सब्र लाएं, क्यों ये इतना ज़रूरी है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें खुदाए बुज़ुर्ग व बरतर के लिए जिसने हम पर एहसान फरमाया, हमें फ़जीलतों के औक़ात कार हमारे लिए मुक़र्रर किए, हमें इबादतों के मौसम बहार अता किए ताकि रमज़ान के चमनिस्तान में से हम आमाल सोहलिया चुने और इस खुशबू का अपने पास ज़ख़ीरा कर लें जो रोज़े क़यामत हमारे काम आ सके। रमज़ानुल मुबारक का महीना सब्र का महीना है और सब्र का मतलब तो जन्नत है। सब्र के लग़वी मायने हैं किसी और को या अपने आप को रोके रखना या डटे रहना। अच्छा, सब्र एक ऐसी सवारी है जो अपने सवार को गिरने नहीं देती, न लोगों की नज़रों में न लोगों के कदमों में। और सब्र की में शिकवा नहीं किया जाता, शिकायत नहीं की जाती, सिर्फ खामोशी होती है और ये खामोशी से परवरदिगार आलम सुनते हैं। सब्र की ज़ुबान इतनी ताकतवर है कि सताने वाले की बुनियादें हिला देती है। देखिए ना, अल्लाह ताला ने कहा है कि इन्नल्लाह मैं माअस सब्र साबिरीन, करने वालों के साथ। बिल्कुल सही। और सब्र करने वालों को अपना दोस्त रखता हूँ, सब्र करने वालों को पसंद करता हूँ। और कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि जो लोग अल्लाह की रज़ा के लिए सब्र करते हैं, नमाज कायम करते हैं, बुराई को भलाई से रफ़ा करते हैं, अल्लाह की राह में छुपे और खुले ऐलानिया खर्च करते हैं, आखिरत का घर उन्हीं लोगों के लिए है। फरिश्ते चारों तरफ से उन्हें घेर लेंगे, उनका इस्तकबाल करेंगे, कहेंगे तुम पर सलामती हो, जो तुम दुनिया में इतना सब्र किया करते थे, इस वजह से तुम उसके मुस्तहिक हुए। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि खुशखबरी दे दें सब्र करने वालों को, जो मुसीबतें उनके पास आती हैं तो वो कहते हैं कि हम तो अल्लाह के लिए हैं, अल्लाह की तरफ लौटने वाले हैं और वही लोग हिदायत याफ्ता हैं। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि ए फर्जंदे आदम, तूने सदमे में सब्र किया, मेरी रज़ा और सवाब की नियत भी की, तो जन्नत से कम तुझे कोई और चीज़ देने पर तैयार नहीं होगा। और आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सब रज़ाए इलाही के हुसूल का ज़रिया है। जिस शख्स को कोई जानी या माली सदमा हो या किसी मुसीबत में मुब्तला हो और वो न किसी से शिकवा करे न शिकायत करे, सिर्फ अल्लाह की रज़ा पर राज़ी रहे, तो अल्लाह का ज़िम्मा है कि उसकी मग़फ़िरत कर देगा। तो देखिए, हमें बड़े बड़ी मुश्किल हालात में सब्र करना चाहिए और सब्र हमारे ईमान का हिस्सा है। जो लोग ईमान की ताकत रखते हैं, जो लोग अल्लाह की रज़ा पर राज़ी रहते हैं, तो वही लोग सब्र की दौलत से माला माल होते हैं। देखिए, जब किसी बंदे का बच्चा मर जाता है तो अल्लाह ताला पूछता है कि तुमने मेरे बंदे के बच्चे की जान ली, तो फरिश्ते कहते हैं कि हाँ मेरे रब। फिर उस पर कहता है कि उसने क्या कहा, तो फरिश्ता कहता है कि मेरे रब आपकी हम्द व सना बयान की और इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहा। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि इस बंदे के लिए जन्नत में एक घर तामीर करो और उसका नाम बैतुल हम्द रखो। देखिए, औलाद से बढ़कर कोई ताकत नहीं होती, ईमान से बढ़कर कोई ताकत नहीं होती। और मोमिन की सबसे बड़ी ज़िंदगी की मता ईमान है। हर चीज़ कुर्बान कर सकता है लेकिन अपना ईमान कभी भी कुर्बान नहीं कर सकता। और जो लोग ईमान की दौलत से माला माल होते हैं, वो सब्र की दौलत से भी माला माल होते हैं। और जो लोग सब्र की दौलत से माला माल होते हैं, वो ईमान की दौलत से भी माला माल होते हैं। दोनों आपस में काफ़ी जुड़े हुए हैं, तो ईमान का मजबूत होना एक तो लाजमी है। आपसे मैं ये जानना चाहूँगी कि सब्र और बर्दाश्त क्या अलग है? हम कैसे कह सकते हैं कि हम सब्र कर रहे हैं, या अभी तो हम सिर्फ बर्दाश्त ही कर पा रहे हैं, या सब्र के दायरे में हम अभी आए ही नहीं है? कैसे पता चले? नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किरण, लॉजिकली सब्र को समझे और बर्दाश्त को समझे। सही है। अभी हमज़ा ने एक बात कही, हमज़ा अगर मुतवज्जो हैं तो इन्होंने कहा कि गलावटी कीमा बना रहा हूँ जी, है ना। हाँ। गलावटी कीमा, और ये इसमें दो आपने चीज़ें जो कैटलिस्ट डाली है मैरिनेट करने के लिए, वो किस चीज़ के लिए थी? गलावट के लिए। गलावट के लिए। टेंडरनेस को किस में चेंज किया?
सॉफ्टनेस में, है ना, उसकी जो सख्ती थी, जो उसके सख्त रेशे थे, जो उसके अमाइनो एसिड थे, उसको आपने पेप्टाइड को तोड़ा और उसको उसके लिए मतलब क्या हुआ कि जो सख्ती थी वो दो चीजों से आपने पूरी की, एक लहसुन से और दूसरा आपने एक पपीते से दी। ये दोनों कैटलिस्ट हो गए। सही है। अब आ जाए दूसरी बात के ऊपर। ये आपने लिखा कि ईमान रमजान, और फिर आपकी बात पे आती हूँ जी। आपने कहा कि ये जो मेरा कीमा है इसके लिए वक्त चाहिए, मैरिनेट होने के लिए वक्त चाहिए, क्योंकि उसकी सख्ती उसकी सॉफ्टनेस में तब्दील हो जाए, नरमी में तब्दील हो जाए। यानी सबसे पहली चीज़ उसमें क्या आई? सबसे पहली चीज़ उसके अंदर वक्त आया, और दूसरी चीज़ उसके अंदर उन चीज़ों का, उन अनासिर की मिलावट या उन अनासिर का इंग्रेडिएंट का शामिल होना जिनसे इस अमल को ज़रूरी है। तो ये आपका वो प्रोसेस अब चल पड़ा है। अब उसके बाद आपने उसमें मिठास, उसके अंदर जायका, कितनी सारी चीज़ें डाली। जब आपका गलावटी, जब आपकी डिश आउट होगी, देन यू कैन से अब आपकी रिजल्ट आई। अब आती हूँ मैं उस सब्र की तरफ। ये ईमान है रमज़ान। रमज़ान क्या है? अल्लाह की निशानी। आपको कहीं जाना हो, मुझको कहीं जाना हो, मैं एक को कहूँ कि जी मुझे फला जगह पहुँचना है, ये मेरा एड्रेस है। सही है। एक बंदा इसी तरह से जा रहा है। दूसरा मैं ये कहूँ कि मुझे हमजा के घर जाना है, हमजा के घर जब मैं जाऊंगी तो फला गली है, फला गली के कोने के ऊपर से जब मैं मुड़ूंगी तो वहां पर एक रेड कलर का कोई बॉक्स आएगा, उसके बिल्कुल सामने वाला काले रंग का गेट जो है वो मेरा है। सही है। दोनों पते एक ही हैं। एक मैं चली गई, डायरेक्ट पता दिया, उसमें मुझे दिक्कत हुई, मुश्किल हुई, कोई बहुत ही तकलीफ भी हुई, क्योंकि मैं डायरेक्ट नहीं पहुंच सकी, ना पहुंचाने वाला ना मैं, वो जानती नहीं थी, तो मुझे पहुंचने में मुश्किल हुई। लेकिन मैंने जब हमजा ने मुझे वो समझाया कि मेरे घर में ये निशानियां आएंगी, तो मुझे एक बात पता थी कि मुझे अब मुड़ना है, अब नहीं मुड़ना, अब लाल आया, अब काला आया, अब हमजा के घर का गेट आ गया। अब इसका मतलब क्या है कि ये रमज़ान असल में एक निशानी है। अब निशानी कैसे है? अब नेकियों की बहारें इसमें जमा कर दी। इसमें रमज़ान है, क़िरात है, ज़कात है, नमाज है, तरावी है, आपकी सदक़ात हैं, आपके खैरात हैं, आपके ज़कात हैं, आपके माल है, माल में से निकाल देना, ये सब निशानियाँ किसकी? ये जो ऊपर लिखा है ईमान की। ठीक है। आप अपने रमज़ान से अपने ईमान को मजबूत कर रहे हैं। अब ये अगर ईमान की बात कहूँ तो सब्र को तो कह ही दिया गया निस्फ़ ईमान। बिल्कुल। अगर निस्फ़ ईमान ये है तो फिर आप सूरह अहक़ाफ़ की आयत के ऊपर चले जाइए, 46वीं आयत के ऊपर। वो नबी जो कि महबूब हैं, जिनके लिए कायनात बनाई गई, जिनके लिए 18,000 आलम बनाए गए, जो सबसे बढ़ के हैं, वो अरहमुर राहिमीन रब्बुल आलमीन और ये रहमतुल लिल आलमीन, इनको कहा गया कि आपसे पहले भी सब्र करने वाले आए थे। 5 उलुल अज़म पैगम्बरान का जिक्र किया सूरह अहक़ाफ़ के अंदर। अब वो कौन से हैं? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम 900 साल तबलीग की थी, सब्र किया था, राह हिदायत पे आए, नहीं माने, क्या तकलीफ हुई होगी, यहाँ आई वो बर्दाश्त। अच्छा। वो बर्दाश्त है, लोग जिक्र की तरफ नहीं आए ना, तो बर्दाश्त किया और फिर रब से दुआ की। अच्छा। दूसरे नंबर पे है जो उलुल अज़म पैगम्बरान में जिनका शुमार होता है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। आखिरी चीज़ उनकी कहाँ से चले, किस तरफ से चले, किधर पैदा हुए, किस घराने में पैदा हुए, जहाँ पर कुफ्र है, इलाहाद है, लेकिन तौहीद का रास्ता ढूंढते हुए जाते हैं। माल छोड़ते हैं, दौलत छोड़ते हैं, ज़मीन छोड़ते हैं, अहबाब छोड़ते हैं, अपने अहबाब छोड़ते हैं। लेकिन जिस वक्त आप अपने दीन की तबलीग में जाते हैं तो आग में भी डाल दिए जाते हैं और आपको आग में जलाया जाता है। और उस लम्हे भी सब्र का अब उस वक्त में देखिए, उस वक्त में कि जबकि मालूम है कि मेरा जिस्म जलने वाला है या मेरा जो भी अंजाम होने वाला है, उस वक्त भी एक जो पेशेंट है जिसको इंड्योरेंस कहेंगे, फोरबियरेंस कहेंगे, वो उस वक्त क्या कहते हैं कि नहीं, मेरे रब को सब मालूम है, मैं तो बर्दाश्त कर रहा हूँ, वो उसका अजर वो दे रहा है। तीसरे थे हमारे जनाब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, बनी इसराइल है। बनी इसराइल में क्या कुछ नहीं हुआ, मुस्तकिल सब्र की अलामत है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम शिर्क तक का कर रहे हैं, आप ईमान पे ले भी आते हैं, फिर बछड़े की इबादत भी करने लगते हैं। यहाँ पे भी बर्दाश्त, एक नबी की बर्दाश्त, उलुल अज़म पैगम्बर। फिर हज़रत ईसा के साथ क्या हुआ, फिरौन ने क्या कुछ नहीं किया। देखिए आखिरी वक्त में उनको सूली पे लटका दिया गया। तबलीग है, बर्दाश्त है, और फिर सब्र के उस दर्जे पे जो ईमान कामिल के रास्ते पे चलता है, सूली पे चढ़ कर फिर आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस्लाम में, दीन में बहुत सारी ऐसी मिसालें हम सुनते हैं, हमारे पास ये इन्फॉर्मेशन है कि हमारे पैगम्बरों ने, नबी पाक ने बेशक बड़ा सब्र किया है मुख्तलिफ़ सिचुएशंस पे, लेकिन जब हम पे प्रैक्टिकली स्पीकिंग जब कोई ऐसी सिचुएशन आती है, हम किसी बुरे वक्त से गुजरते हैं, उस लम्हे हमें ऐसा क्या एक चीज़ पकड़नी चाहिए, क्या सोचना चाहिए कि हम सब्र कर जाएं? अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है
کہ جو مصیبتیں ان پر پڑیں نہ وہ دل شکستہ ہوئے، نہ کمزور ہوئے، نہ دشمن کے آگے سرنگو ہوئے، ایسے ہی صابرین کو اللہ تعالیٰ پسند فرماتا ہے۔ تھوڑی سی وضاحت کر دوں کہ دیکھیے صبر جو ہے وہ انبیاء کی صفت ہے، اور اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کو اپنا دوست رکھتا ہے۔ جب انسان کو پتہ ہوگا کہ اللہ ہم کسی مشکل پر صبر کریں گے، اس کا اجر تو ہمارا رب ہمیں دے گا، ہم اللہ کے مقرب بندے بن جائیں گے، ہمیں جنت میں کی خوشخبری ہے، ان کے لیے مغفرت کی خوشخبری ہے، اللہ کی رضا کی خوشخبری ہے، اللہ کی رحمت کے حقدار ہوں گے۔ سب سے بڑی بات ہے کہ جب ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اتنی خوشخبریاں ملیں گی تو ہم مشکل سے مشکل حالات میں بھی صبر کرنا سیکھیں گے۔ دیکھیے دنیا کا اصول ہے کرن کہ اللہ تعالیٰ دے کے بھی آزماتا ہے، لے کے بھی آزماتا ہے گا۔ وہ انسانوں کو آزماتا ہے اللہ تعالیٰ کہ ہم نے تمہیں جو مال دیا ہے تم اللہ کی مخلوق پر خرچ کر رہے یا نہیں، جو نعمتیں ہم نے تمہیں دی ہیں اس کا تم صحیح استعمال کر رہے ہو یا نہیں، اور اسی موقع پر لے کر آزماتا ہے، دے کر آزماتا ہے، اور اس امتحان میں پورا اترنا جو ہے وہ صبر کہلاتا ہے۔ دیکھیے جب حضرت معاذ بن جبل کے جوان بیٹے کا انتقال ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں تعزیت نامے میں 3 چیزوں کی وصیت کی کہ اگر تو نے اللہ کی رضا کے لیے، اللہ سے ثواب کی نیت کے لیے صبر کیا تو تیرے لیے اللہ کی رحمت، اللہ کی نوازش، اللہ کی ہدایت کی خوشخبری ہے۔ دیکھیے جب اللہ تعالیٰ نے کائنات کو تخلیق کیا اور انسان کو اشرف المخلوقات بنا کر بھیجا تو اللہ تعالیٰ نے دماغ میں ایک پین بھولنے کی بھی رکھی، ورنہ کرن آپ یہ دیکھیں کہ بعض حادثات زندگی میں ایسے ہوتے ہیں کہ جوان بیٹا مر جاتا ہے یا گھر کا کوئی فرد عزیز ملے، بڑا مشکل پتہ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب زیادہ مشکل پڑے تو نماز کا سہارا لو اور نماز کے ذریعے مجھ سے مدد طلب کرو۔ دیکھیے انبیاء کرام کی ہم زندگی دیتے ہیں، حضرت ایوب علیہ السلام اللہ کے برگزیدہ پیغمبر گزرے ہیں، اور حضرت ایوب علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جی دیکھیے لے کے بھی آزماتا ہے، دے کے بھی آزماتا ہے، اور شیطان کا بھی اس میں ذکر آئے گا۔ دیکھیے حضرت ایوب علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے دین و دنیا کی بہت نعمتوں سے سرفراز کیا تھا۔ دفعہ شیطان نے کہا کہ میرے رب تیرا بندہ ایوب تو تیری عبادت اس لیے کرتا ہے کہ تو نے اسے اولاد کی نعمت سے نوازا، اتنی دنیاوی نعمتیں دی، اس لیے تیری اتنی عبادت کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہ یہاں سے وہی آئی، ندا آئی کہ ایوب تو ہمارا بڑا صابر بندہ ہے۔ شیطان سے کہا جاؤ تم ایوب کو جا کر آزماؤ۔ دیکھیے کتنی بڑی صبر کی منزل پہ تھے۔ جب وہ اللہ کی عبادت کر رہے تھے، شیطان نے کہا کہ ایوب تو اپنے رب کی عبادت کر رہا ہے، تیری تو ساری اولاد چھت کے نیچے دب کر مر گئی۔ تو حضرت ایوب علیہ السلام نے اپنے رب کو سجدہ کیا اور کہنے لگا وہی دینے والا ہے، وہی لینے والا ہے، اس کی امانت تھی اس نے لے لی، مجھے دوبارہ دے دے گا۔ تو یہی ہم مسلمانوں کا کانسیپٹ ہے، اور یہیں پر آ کر ہم صبر کرتے ہیں۔ اکثر میں اکثر سے بھی ذرا پوچھنا چاہوں گی، اکثر آپ نے بھی لائف میں بہت کچھ دیکھا ہے، آپ نے کس طرح سے صبر کیا؟ اس ٹائم آپ کیسے آگے چلیں؟ کس طرح سے آپ نے اپنے اندر کیا چیز چلائی؟ دیکھیے سب سے پہلے تو ایک بات میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گی کہ جب بھی اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پہ کوئی آزمائش دیتا ہے تو بے شک اسے آزماتا ہے کہ کیا یہ صبر کرے گا یا نہیں کرے گا، سب سے بڑی چیز یہ۔ اور اگر آپ نے صبر کر لیا تو وہی بات ہے نا کہ صبر کا پھل بہت میٹھا ہوتا ہے۔ تو بے شک اللہ تعالیٰ اگر آپ کو جو چیز نواز رہا ہے اور جو چیز نہیں نواز رہا ہے، اگر جو چیز آپ کو نہیں ملی ہے اس کا مطلب یہ کہ آپ کے حق میں بہتر نہیں تھی، اور اگر آپ کو جو چیز مل گئی ہے اس کا مطلب ہے کہ وہ آپ کے حق میں بہتر ہے۔ صحیح ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ جو آپ کو مل جائے اچھا اس پہ شکر ادا آگے کا کریں۔ انعام سوچیں۔ میں آپ کو پریکٹیکلی اپنا بتاتی ہوں، میں اگر کسی چیز سے بے چین ہو رہی ہوتی ہوں اور مجھے لگتا ہے کہ فلاں شخص یا فلاں سچویشن سے میرے اندر ڈسٹربنس پیدا ہو رہی ہے اور میں اپسیٹ ہو رہی ہوں اور مجھے پتہ ہے کہ میں اب نیگیٹو ہوتی چلی جا رہی ہوں، صبر کا دائرہ چھوڑ رہی ہوں، تو میں پتہ ہے کیا کرتی ہوں، میں زور زور سے بولنا شروع کر دیتی ہوں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اور پھر میں اپنے شیطان کو جواب دیتی ہوں میں تمہاری باتوں میں ہرگز نہیں آؤں گی، اللہ میرے ساتھ ہے، میں جانتی ہوں کہ وہ دیکھ رہا ہے اور وہ ضرور اس وقت کا مجھے اجر دے گا، میں شکر کرتی ہوں، میں تمہاری ایک نہیں سنوں گی، میں وہی کروں گی جو میرا اللہ مجھے کہتا ہے۔ پتہ ہے کیا یہ چیزیں آپ کو مدد کرتی ہیں، بالکل مدد کرتی ہے۔ دیکھیں ہاں یہ آپ کا اس کی جو کسوٹی ہے نا جو تمہیں ابھی اس بات کے اوپر راضی کرتی ہے کہ تم شیطان سے براہ راست گفتگو کر کے اس کو مغلوب کرو۔ آپا میں آپ کو بتاؤں ہمیں کبھی یہ نہیں بتایا گیا یا سکھایا گیا کہ تم اپنے شیطان سے بات کرو، اس کو چپ کراؤ، وہ تم کو کتنا تنگ کر رہا ہے اندر، شٹ اپ کال دو، شٹ اپ کال دو، سناؤ اس کو بتاؤ کہ تو میرے راستے میں نہیں آ۔ اچھا دوسری ایک اور بات ہے، دیکھو یہ جب آپ بات کر رہے ہو نا کہ کیسے ہم اس کو کیسے ایویلویٹ کریں گے یا ہم اس کے اوپر کیسے آئیں گے، اپنے آپ کو کیسے اس منصب پہ لائیں گے کہ انبیاء کرام معصوم ہیں،
اور بقصد خاص پیدا ہیں، ہماری وہ کوالٹی نہیں ہے، ہم تو انسان ہیں جو تھوڑی ہی دیر میں صبر کا دامن ایسے ہاتھ میں چھوڑتا ہے کہ ابھی آپ افطاری کے وقت جا رہے ہوں گے تو جو ہجوم اور ٹریفک کا ہوگا وہ بتا رہا ہوگا کہ آپ کی کیا کیفیت ہے، بالکل سب کا ہی صبر جواب دے رہا ہوگا، اور برداشت کا وہ لیول ہوگا جس کے اندر منہ اور ہاتھ دونوں چھوٹ چکے ہوں گے، اور اس کے بعد آپ اپنا ایمان، اپنا انسان، اپنا مسلمان، یہ سب ایک طرف ایک پاکٹ میں ہوگا۔ بات یہ ہے یہ ایک ایسا پرچہ ہے صبر۔ دیکھو میں وہ بات کہتی ہوں کہ جو ہم انبیاء کرام، اولیاء کرام یہ ضبط نفس کی مجاہدات کی منزلوں سے گزرے تو صبر کی منزل کے اوپر پائی۔ میں اور آپ کیا کرتے؟ تو اس کے لیے صرف اپنے آپ کو اتنا مضبوط بنانے کی ضرورت ہے۔ اس کی وجہ کیا؟ اب جیسے ابھی یہ ذکر ہوا صبر کا پھل، اب پھل میں نے نہیں دیکھا، رحمت میں نے نہیں دیکھی، لیکن جب آپ نے یہ کہا کہ میں شیطان کو شٹ اپ کال دے کے واپس اپنے آپ کو ری آرگنائز کرتی ہوں تو اس کا مطلب ہے دس از دا پھل یا فروٹ۔ آپ کو پتہ ہے بہت گہرا افیکٹ ہوتا ہے، کہتے ہیں نا آپ اپنی انرجیز کو چینج کر دیں۔ اگر آپ غصے میں آ رہے ہیں یا کوئی چیز بری لگ رہی ہے، آپ یہاں سے اٹھ کے وہاں چلے جائیں، پانی کا گلاس پی لیں، ہمارے دین میں ہے نا یہ چیزیں۔ میں وہ بتاؤں، ایک ظاہر کے درس و تدریس اور تحقیق کے حوالے سے صبر ایک ایسا پرچہ ہے کہ جو آزمائش کا پرچہ ہے، پرچہ پہلے سے آؤٹ ہو چکا ہے، آبجیکٹیو سب دے دیے گئے، آپ کو بتا دیا گیا کہ جو صبر کرے گا وہ پہلے خوف میں مبتلا ہوگا، دوسرے نمبر پہ اس کو بھوک لگے گی، بھوک سے مطلب وہ بھوک رکھا جائے گا، بھوک کا مطلب یعنی خالی پیٹ نہیں ہے، قحط میں بھی آ سکتا ہے یا کسی بھی قسم کے اس قسم کی مطلب اس مراحل میں آ سکتا ہے۔ تیسرے نمبر کے اوپر اس کے ساتھ یہ ہوگا کہ وہ نفس کے نقص الاموال ہوگا، اس کا مال تباہ کر دیا جائے گا۔ ابھی آپ نے حضرت ایوب کی بھی مثال دی۔ یہ 3 لیول آپ کے سیکشن اے، سیکشن بی اور سیکشن سی چلے گئے۔ اس کے بعد آپ جو 4تھے درجے کے اوپر آتے ہیں تو وہ ہے پھر آپ کا اولو الاموال، یعنی کہ اموال بھی آپ کا چلا جائے گا، اور اس کے بعد پھر ثمرات۔ آپ پانچوں کے پانچوں سیکشنوں سے جب نکلیں گے تو آپ کو کنکلوزیو ریزلٹ ملتا ہے کہ یو ہیو بین اچیو A1 گریڈ۔ آپ سے میں پوچھنا چاہوں گی کہ صبر آتا ہے یا لایا جاتا ہے؟ کیا اس کا تعلق ہماری سوچ یا سمجھ سے ہے؟ جتنی اچھی سوچ سمجھ ہوگی کیا ہم صبر کر لیں گے اچھے سے؟ دیکھیے جب ہم اللہ کی رضا پر راضی رہتے ہیں، جب ہم تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں، جب ہم انبیاء کرام کی حالت زندگی پڑھتے ہیں، ہم جن کے امتی ہیں، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی جب ہم حیات مبارکہ پڑھتے ہیں تو دیکھیں نا کتنے مراحل آئے، لیکن انہوں نے صبر کیا اور صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا، اور ہمیں بھی صبر کرنے کی تلقین فرمائی۔ دیکھیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں تشریف فرما تھے۔ ایک شخص آیا اور اس نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا، تو وہ خاموش رہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکراتے رہے۔ جب اس شخص نے زیادہ برا بھلا کہنا شروع کیا تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی غصہ آیا، انہوں نے پلٹ کر جواب دیا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھ کر جانے لگے، تو فوراً حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے بھاگے کہ یا رسول اللہ، جب تک وہ شخص مجھے برا بھلا کہہ رہا تھا آپ تبسم فرما رہے تھے، لیکن جیسے ہی میں نے پلٹ کر جواب دیا تو آپ جانے لگے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تک تم نے صبر کیا، صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا، ایک فرشتہ مسلسل تمہاری حمایت میں لڑ رہا تھا، اور جیسے ہی تم نے صبر کا دامن ہاتھ سے چھوڑ دیا اس جگہ ایک شیطان آ گیا، اور ظاہر ہے جہاں شیطان ہو میں وہاں پر نہیں بیٹھ سکتا۔ دیکھیے صبر بہت مشکل چیز کا نام ہے، چاہے گھریلو معاملات ہوں